अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज वकार रियाज। आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुश आमदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शुक्रिया। हाफिज एहसानुल हक साहब, आपको बहुत शुक्रिया। सीनियर का नौनदान है हाफिज साहब। इंतहाई अफसोसनाक वाकया जो बोलांग, ये जो कोयटा से पेशावर जाने वाली ट्रेन को हाईजैक किया गया दहशतगर्दों ने, BLA BLF जिनको सपोर्ट पूरी दुनिया के सामने है, रा किया, अफगानिस्तान से जाने में कनेक्टिविटी शामिल थी। पाक फौज ने भरपूर ऑपरेशन किया, 33 जहन्नुम वासिल दहशतगर्द कर दिए, लेकिन उसमें हमारे 21 जो हैं मुसाफिर और आपके 4 जो हैं वो शहीद हुए हैं फौज के, और 29 अभी जख्मी हैं। हाफिज साहब, मुसलसल ये क्या मामला है हमारे साथ? ये रा खुफिया एजेंसी और ऊपर से हमारे अंदरूनी मामला इसारों के सामने हैं। क्या मामला है? पाक फौज ने काबू तो कर लिया, क्या ये दोबारा नहीं होगा? इसकी कोई गारंटी है? और किस तरह ही काबू पाएंगे इस पे? अच्छा, इसमें ये है कि अब कल भी हमने बात की कि जो वहाँ के सरदार हैं, जो वहाँ की एलीट जिसे कहते हैं, ठीक है ना, वो नहीं चाहते ये मामला हल। उनके खाबे भी लगे हुए हैं, उनकी अयाशियाँ हैं, उनकी सल्तनतें हैं, तो रियासत का नजर ठीक है ना, वो रियासत को तो नजर आ रहा है। तो लेकिन आप ये देखें ना कि बहुत सारे लोग जो वो कहते हैं जी इंसानी हमदर्दी और फलाना, वो तो मुझे बताइए ना, मुझे बताए ना, इंसानी हमदर्दी ये है कि चलो उनका दिल कर रहा है 2-4 बंदे मारने को, उनको मारने दिए। वो किसी आइन कानून को नहीं मानते। नहीं, वो कहते हैं 4 बंदे मारने, दिल कर रहा है 4 बंदे मारने, तो नहीं, वो किसी आइन से मार रहे हो। वो कानून को मानते, वो कानून एक्चुअली वो चाहते हैं कानून। BLA कौन सा आइन कानून मानता है? BLF कौन सा आइन कानून मानता है? और ये जो हामिद मीर है, ये जो असद तूर है, ये जो महारंग बाज बलोच है, इनसे अब आप पूछे ना कि ये जो 33 मारे गए जाओ पहचान लो। आपने खुद ही मुझे बताया ना, तो पहचान ले अब जाके। ये क्या हम पे इल्जाम लगाते हैं? रियासत पे क्या हम पे इल्जाम? नहीं, जब पंजाबी मरते हैं या दूसरे लोग मरते हैं, शनाख्ती कार्ड देके अब कल ही मारा उन्होंने, उससे तो कहा है कि आप कर दो इसकी मज़ामत। उसने कहा मैं क्यों भाई? क्योंकि साथ शामिल है वो, ये टुकड़ों में पलते हैं। बहुत सारे लोग जो है इसको समझते हैं कि जद्दोजहद है, पता नहीं क्या कौन सी ये तो वो जो वहां पे बैठे हुए हैं, जो कब्जा ग्रुप में, इनके मुंह में जो दोस्ते हैं ना डॉलर्स, जो इनको प्रमोट करते हैं, ये आपको नहीं पता खालिस्तान की जो ये तहरीक चला रहे हैं, उन्होंने क्या बयान दिया आपके सामने है। आपकी दफ्तर खारजा ने कहा है कि भरपूर शवाहिद मौजूद है अफगानिस्तान और इराक के मुलविस होने में। हाफिज साहब, इसके बाद भी कोई अभी हम किस चीज का इंतजार कर रहे हैं? रियासत आपको समझते हैं कि रियासत को चाहिए कि यानी इनको एक आखिरी मारने तक सारा ऑपरेशन करना चाहिए? अब स्ट्रिक्ट एक्शन तो लेना चाहिए। अब ये तो नहीं है ना, अब वो ऐसा हुआ कि बच्चों को, मतलब एक बंदे ने कहा कि मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं तो मुझे ना मारो, तरला किया, तो उसको उड़ा दिया। वो इंसानी हमदर्दी में हामिद मीर को बताए ना, ये इंसानी हमदर्दी जो है ये कहते हैं जी कि वो अपना इसका ये जी रिएक्शन है। किस बात का रिएक्शन है? आपको सब कुछ तो दे रहे हैं। अच्छा, एक मिनट रहे, रिएक्शन इसके साथ मसले है ना, यही काम इस हुकूमत के साथ, इस रियासत के साथ ही क्यों मसला है? यहाँ पे हमने इनको क्या नहीं दिया? आपके सारे कारोबार कहाँ पे हैं? आपने कौमी असम्बली में आपने आज बयान क्या किया हुआ है? सारे मतलब आपने कराची को किया हुआ है, आपने लाहौर को किया हुआ है, जो कारोबार है आपका है। और दूसरी बात है, कल भी हमने की है कि जो बन पाता है उनको देते हैं, कोटा उनको दिया। हर मामले में पैसे खरबों रुपया देते हैं उसने। और वो अच्छा, ये पीटीआई, मैं भूल जाऊंगा, आप मुझे ये बताएं, जो पीटीआई ने कल 2 दिन से किरदार अदा किया सोशल मीडिया पे, तो ये मजाक उड़ा रहे थे। नहीं, वो कल जनरल सरफराज का मजाक उड़ाया था। कल शिबली फराज का भी बयान था कि जी वो ये बहुत अफसोसनाक है वाकया, वो कैदी नंबर 804 को छोड़ दें तो मामला हल हो जाएगा। इसका मतलब है कि आप उसकी ये सारा उसके लिए हो, उसके लिए। और एक और बात, आपने उसका जवाब दे दिया ख्वाजा साहब, ये बिलावल भुट्टो ने। उन्होंने कहा यार कैदी नंबर 804 से बाहर निकलो, तुम्हारे लिए रियासत नहीं है, तुम्हारे लिए दहशतगर्दी पे कोई पॉलिसी नहीं है। केपीके में तो क्या खेल रहा है ना, उससे एक बंदे पर केपीके सर इतनी सी बात है, बस अब एक सवाल का जवाब है, केपीके में क्या किया? करप्शन से 13 साल हो गए, 15 साल हो गए ना, 15 साल दिवालिया कर दिए। उससे बड़ी बात है, खुद कहते हैं कि हमारे पास कुछ नहीं है, बेच के तो 12-13 साल में आपने वहां पे तो कुछ कर नहीं सके। ख्वाजा असद ने कहा मैं तो सारा समझा सकता हूं, तुसी की चीज हो, तुम लोगों को जो है शेर अफजल नहीं तुमसे समझ आता, ठीक है, वो तुम्हारी फिर औकात याद कराता है, तुम्हारी असलियत बताता है। बिलावल भुट्टो ने कहा तुम 804 से बाहर ही नहीं निकलते, तुम्हारे लिए रियासत नहीं मुकद्दम, तुम्हारे लिए आइन कानून मुकद्दम, एक पॉलिसी नहीं बना सके, एक पॉलिसी नहीं बना सके। अपने आप को इन रखना चाहते हैं बस कि हम 804 आ जाए। अच्छा, वो आ जाए तो सारा कुछ ठीक है? नहीं, वो पहले भी तो देख लिया ना। मैं क्या 12-13 साल 15 साल हो गए, क्या दहशतगर्दी सबसे ज्यादा केपीके में हो गई है ना। हाफिज साहब, एक बड़ा अलमिया ये है कि रॉ जो मुलविस है, ये आपको क्या लगता है ये इतना सौखा काम है, आसान काम है? और नहीं वो अंदर से कोई नहीं मिला। वो ये वही नहीं है जिन्होंने कल से परसों से जो सोशल मीडिया पे ये उनकी मतलब वो कर रहे हैं उनकी पूरी। और वो जो कलम बेच के बैठे हुए हैं, ये असद तूर जैसे, जिन्होंने कल का, आपको पता है असद तूर ने क्या कहा?
کہتا ہے وہ ٹولیوں میں ان کو لے جا چکے ہیں 150 سے زیادہ ان میں اہلکار ہیں. یہ دھمالے ڈالے یہ ہیں، ڈال دھمالے ڈالے. اچھا کہتا نہیں فوج آپریشن نہیں کر سکتی، بڑا مشکل ہے، کمپلیکس ہے، انہوں نے یہ نہیں کر سکتے، وہ فلان ہی ہے، وہ مار دیں گے اس کے بدلے. میں کہا پھر وہ مسکون ہے، 33 اگلوں نے مار کے کتے کی موت مارے ہیں، انہوں نے جہنم حاصل کیا. اچھا یہ جو ایک گیا ہے نا، یہ اسے کیا کہتے ہیں، ایک میسج گیا ہے کہ یہ وہ والا معاملہ نہیں رہا کہ اب آپ کے بات چیت ہو ہاں بات چیت تو چلو علیحدہ بات ہے کہ یہ دبنے والی کوئی بات نہیں ہے. بات چیت والی کوئی بات رہتی ہے سب دبنے والی کوئی بات نہیں. آپ لوگوں کو آپ حق میں ہیں، آپریشن فل گرینڈ آپریشن ہو خالی یہ کرنا معاملہ حل ہونا چاہیے جیسے بھی ہو، نہیں حق میں ہیں، جیسے بھی ہو آپریشن کرانا چاہیے. آپریشن سے حل ہوتا ہے تو بالکل ہونا یہ چاہیے. تو آپریشن پورا آپ صاحب کی بات سنیں، آپ ان کے ساتھ پیار کرنے کی بات کرنے جاتے ہیں وہ آپ کو بندے مار دیتے ہیں، اس میں کیا ہے؟ یہ تو بات نہیں تو پھر آپ کو کیا لگتا ہے؟ ہاں تو نہیں کہتا ہوں کہ آپریشن اگر ضروری ہے تو ہونا چاہیے. تو جنرل آپ نے سرفراز بھٹی کے نہیں دیکھے سن اس نے بھی یہی کہا ہے کہ مار دیں، اس نے بھی یہی کہا کہ سارا کچھ تو دیتے ہیں آپ کو. فوجی آپریشن ضروری ہے اس میں. اس نے کہا کہ یہ بھی بلاول ضروری بھٹو ہے. نے بھی کہا نیشنل ایکشن پلان 2 بنائیں، اس پہ عمل کرائیں. اچھا اسی نے ہی تنقید کی ہے. اور بھائی تم کس منہ سے بات کرتے ہو؟ تمہارے لیے ایک ہی پوری دنیا دین ایمان ہے، سارا کچھ وہی ہے. تم نے نہ اسٹریٹجی کو بنائی، نہ کوئی پالیسی. مطلب یہ تو بات ہے، بندے مرتے ہیں نا، بندے مرتے ہیں نا، مرنے دو، کوئی مسئلہ نہیں، خان کو چھوڑ. اچھا آپ صاحب انہوں نے پورا جو بازار گرم کیا، گھنگرو توڑے ہیں یہ فوج کے لیکن کچھ بہت سارے لوگ میرے دوستوں میں بھی شامل ہیں، انہوں نے بہت اچھی پوسٹ لی. انہوں نے کہا کہ مطلب سیدھی بات نو بکواس. ہاں پی ٹی آئی کے لوگ بہت سارے انہوں نے کہا کہ جو یہ سیدھی دہشت گردی ہے اور یہ انہوں نے لکھا ہوگا پاک فوج زندہ باد. لیکن وہ خواجہ اصف کے بارے میں کہہ رہے تھے کہ خواجہ صاحب چلو وہ تو ہم تو ایکسپیکٹ کر رہے تم فارم 47 کو تم نے اس پہ کوئی بات نہیں کیا، تم عمران خان کو رہا کرو. یہ بات پورا پاکستان کا ہے پورا ایجنڈا کیا ہے؟ سنیں 2 لفظوں میں. اسد کیسے کہتا ہے الیکشن دوبارہ کرو، الیکشن دوبارہ 804 کو یاد سائفر دوبارہ لے تو الیکشن دوبارہ سائفر دوبارہ لے، بی بی دوبارہ لاؤ، پھر آپ کا وزیر اعلیٰ پھر وہی لے آؤ، وہ آپ کو طالبان دوبارہ بسائیں. او بھائی ہم پہلے نہیں نکل پا رہے، آپ کو پتہ ہے آپ سب پوری دنیا میں سائفر بھی اس نے لہرایا تھا نا. میں لہرانے کی بات میں کہہ رہا ہوں، آپ نے جو ہمیں تحفے دیے وہ جو طالبان، آپ سب یہ ساری لنک کہاں پہ جا رہا ہے؟ طالبان کی حکومت ہم نے کیا پہلے نہیں ایک بار بسائی تھی؟ ہم نے وہ کہیں اور نہیں کرتے. نہیں یہ کہیں اور لے کیوں نہیں کرتے؟ اگر انٹرنیٹ تک یہی بات یہ پاکستانی کیوں ملا ہوا ان کو؟ یہ یہاں پہ ان کے وہ یہ اندر سے یہ کھاتے ہیں، ان کی انویسٹمنٹ ہے، را کی انویسٹمنٹ ہے، رانیوں کی انویسٹمنٹ ہے، اسرائیل کی انویسٹمنٹ ہے، امریکہ کی انویسٹمنٹ ہے، اوپر سے شام انوالو کر دیا. کیوں؟ ISIS وہاں پہ بھی بات ہے افغانستان میں. اور آپ کو پتا مسلسل یہ رابطے میں سے یہ جو یہ سیدھا وہ مطلب کہ وہ اغوا برائے تاوان اور دھمکیاں دے کے کھانے والی باتیں ہو رہی ہیں. تو سر میں تو کہتا ہوں پھر وہی ایک چیز رہ گئی ہے کہ ان کو آخری درمیان یہ مجرمانہ ذہنیت نہیں تو ان کو کیوں نہیں ریاست ان کے خلاف بھی تو ایکشن لینا. آپ اس کی حمایت کرتے نہیں ہیں کہ یہ جو صحافی قلم بیچ کے ان کی ہمدردیاں بانٹ رہے تھے؟ بالکل ہونا چاہیے. یہ ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہونا چاہیے جنہوں نے پورا پروپیگنڈا کیا. اور یہ آپ کو پتا ہے سارے مذاق اڑا رہے تھے اس کا، یہ سارے جو شہید ہوئے ان کا مذاق اڑا رہے تھے. یہ بڑی غلط پوسٹیں انہوں نے ڈالی ہیں اور آج کہہ رہے ہیں ہم مذمت کرتے ہیں ساری. چلیں ایک چیز تو اچھی ہوئی ہے، لیکن اس میں دیکھ لیں آپ وہ جو کراچی والے ہیں ہمارے صاحب، انہوں نے کہا یار اب یہ نہیں تو نیکسٹ کیا کراچی ہے؟ کہیں تو روکنا ہے نا آپ صاحب، ان کو تو مارنا پڑے گا کیونکہ دیکھو وہ کوئی زبان نہیں سمجھ رہے آپ کی. ظاہر ریاست کو اپنے رٹ تو قائم کرنی ہے 29 ہمارے جیسے بھی ہو وہ سب کسی قانون کو مانے تو پھر یہی کہہ رہا ہوں قانون تو نہیں مانتے. پر نہیں تو مہارنگ باز بلوچ جو ہے اس کو یہ اب نکل لے نا، دیکھ لے اب جو جتنے کہتی ہے کہ جبری گمشدگی ہیں، یہ ستور بھی دیکھ لے، حامد میر بھی دیکھ لے. اور وہ جھوٹ بولا اس نے، نانا ثناءاللہ نے مین لائیو پروگرام میں کہہ دیا تھا یہ جھوٹ بولتا ہے. مجھے وہ لسٹ دے نا جہاں میں نے کہا ہے کہ میں نے اس کو لسٹ دی، اس کے بعد ہی مارے گا. میں نے بلکہ نا پی ٹی آئی کے وہ دیکھو کیسے بیچتے ہیں کہ فوجی بھی عام بندہ ہے اور وہ جو عام شہری ہے اور وہ جو وہاں پہ ڈی چوک میں مرے ہیں وہ بھی عام شہری. وہ بندہ ہے ہی نہیں. ابھی تک وہ لوگوں کو کیسی مطلب آپ ایک بندے کی وہ مطلب آپ دیں نا ان کے ڈیتھ سرٹیفکیٹ دیں. آپ کہیں پہ جنازہ پڑھاؤ، اب جنازے کے آپ نے لے گئے وہ اڑ گئے.